बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तलबात। एम.ए. उर्दू साल दोम असूल तनकीद के पेपर में 100% लगने वाले सिर्फ़ 12 सवालात के दूसरे लेक्चर में आप लोगों को वेलकम करता हूँ। अज़ीज़ तलबा व तलबात, पहले मैंने तनकीद क्या है और इसकी इक़साम पर एक मुफस्सल लेक्चर अपलोड कर दिया है। उस लेक्चर को देखने के लिए आप लोगों को इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना होगा या आप लोगों को इस वीडियो की एक साइड पे आई बटन होगा, इस आई बटन पे आप लोग क्लिक कीजिएगा और आप लोगों को उस लेक्चर का लिंक मिल जाएगा। वो आप लोग भी ज़रूर देख लीजिए ताकि आप लोगों के 12 के 12 सवालात बहुत अच्छे हो जाएं। अज़ीज़ तलबा, आप लोगों ने मेरे ये सिर्फ़ 12 सवालात अच्छी तरह याद कर लेने हैं तो इंशाल्लाह आप लोगों की तनकीद के पेपर में सप्ली नहीं लगेगी, बहुत अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। अगर आप लोग मेरे ये जो 12 सवालात हैं बाय पोस्ट लेना चाहते हैं तो मेरा नंबर डायल कीजिए 0303 50 40 173। आप लोग स्क्रीन पे नंबर देख रहे होंगे। आप लोगों को इंशाल्लाह 24 घंटों के अंदर अंदर ये हल शुदा 12 सवालात मिल जाएंगे। अज़ीज़ तलबा व तलबात, आज का लेक्चर नंबर 2 नकाद के फ़राइज़ पर है। नकाद के फ़राइज़ के रिलेटेड 2-3 तरह से क्वेश्चन पहले एनुअल पेपर में आए हुए हैं जो आप लोगों के सामने है। पहला क्वेश्चन, तनकीद के माहियत व अफादियत बयान करते हुए तनकीदी असूलों की रोशनी में नकाद के फ़राइज़ बयान कीजिए। 2014 में यह क्वेश्चन आया हुआ है। दूसरा क्वेश्चन, तनकीद के मनसब की वजाहत करते हुए नकाद के फ़राइज़ पर मुफस्सल नोट तहरीर कीजिए। 2017 में ये क्वेश्चन आया हुआ है। यह क्वेश्चन अज़ीज़ तलबा इस तरह आ सकता है, नकाद के मनसब या फ़राइज़ पर मुफस्सल नोट तहरीर कीजिए। ये क्वेश्चन भी 2018 में आया हुआ है। किसी भी तरह से नकाद के फ़राइज़ पर अगर क्वेश्चन आ जाए तो आप लोगों ने इसी तरह ही इसका आंसर लिखना है जो आप लोग अभी देखेंगे। अज़ीज़ तलबा व तलबात, इस लेक्चर के दौरान अगर तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी में गलती हो जाए तो नज़रअंदाज कीजिएगा। अज़ीज़ तलबा, तनकीद बज़ाहिर कोई बुरी बात नहीं है अगर तामीरी और मुस्बत अंदाज में की जाए तो इस्लाह का सबब बनती है, जबकि बेजा और बेमहल तनकीद बराए तनकीद बजाय इस्लाह के बिगाड़ पैदा करती है। ज़िंदगी के हर शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले हर शख्स में तामीरी और तखरीबी पहलू ज़रूर होते हैं। लिहाजा नाकद अगर तनकीद करते वक्त शख्सियत की किरदार कुशी की बजाय उस शख्स की ज़ात को एहतराम देते हुए उस शख्स के फ़ेल की इस्लाह को मद्देनज़र रखे तो यकीनन मुस्बत नताइज मुरतब होंगे। एक नकाद के लिए ज़रूरी है कि उसमें वो ख़ास बातें ज़रूर हों जिनके बग़ैर नक़्दो इंतक़ाद के फरीज़े से अहदा बरा होना मुमकिन नहीं। अगर वो इन बातों को पेशे निगाह न रखे तो उसकी तनकीद नहीं समझी जा सकती, बल्कि उसका मतलब ये होगा कि वो तनकीद के बुनियादी फ़र्ज़ से गाफिल है और अपने फ़राइज़ की अदायगी से पहलू तही करता है। अज़ीज़ तलबा व तलबात, अब आप लोग नकाद के फ़राइज़ की बड़ी सी हेडिंग देंगे और उसके बाद आप लोग लिखेंगे नकाद के फ़राइज़ या मनसब मंदरजा झेल हैं और उसके बाद आप लोग पॉइंट नंबर 1 तख्लीकी अदब की माहियत मालूम करना मार्कर के साथ हेडिंग देंगे। अज़ीज़ तलबा व तलबात, नकाद फ़न पारों का मुताला करके तख्लीकी अदब की माहियत मालूम करने की कोशिश करता है। नकाद का सबसे अहम काम ये है कि वो ये मालूम करे कि अदब क्या चीज़ है, ये ज़ुबान की दूसरी सूरतों और इजहारो बयां की दीगर किस्मों से किस तरह मुख्तलिफ है और फ़नून लतीफ़ा में इसका क्या मुकामो मर्तबा है। नकाद का काम चूँकि तज्ज़ियाती होता है, इसलिए वो अदब की माहियत मालूम करने के लिए दीगर अलूम से भी मदद लेता है। अरस्तु वो पहला नकाद है जिसने अपनी शहर आफाक किताब
بوتیکا کی شکل میں سب سے بڑا تنقیدی کارنامہ انجام دیا ہے۔ اس نے فلسفانہ انداز میں ادب کی ماہیت سے متعلق حقائق دریافت کیے ہیں اور استقرائی طریقہ کار اختیار کر کے اکثر فن پاروں میں مشترک خصوصیات کی نشاندہی کی ہے۔ کولرج کے نزدیک بھی تنقید کا منصب فلسفانہ ہے اور وہ کہتا ہے، تنقید کا آخری مقصد دوسروں کی تخلیقات کا محاکمہ کرنا نہیں بلکہ تخلیقی ادب کی اصول دریافت کرنا ہے۔ اس منصب کے مطابق ایک نقاد فن کو معروضی نقطہ نظر سے دیکھ کر ایک سائنسدان کی طرح اس کے عناصر ترکیبی معلوم کرنے کی سعی کرتا ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، اب پوائنٹ نمبر 2 فنکار کے لیے درس و ہدایت ڈسکس کرتے ہیں۔ تنقید فن کو سنوارتی ہے اور فنکار کی رہنمائی اور اصلاح کا فریضہ انجام دیتی ہے۔ نقاد اپنے تجربات سے فنکار میں تخلیق کا بہتر شعور اور فن سے دلچسپی رکھنے والوں کو متاثر کر کے ان میں صحیح مزاح پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ نقاد چونکہ فن کی ترقی کا خواہاں ہوتا ہے، اس لیے اس کی تنقید کا مقصد ہمیشہ مثبت اور تعمیری ہوتا ہے۔ وہ مصنف کی تضحیک نہیں اڑاتا اور نہ اس کی تصنیف کی بے قدری کرتا ہے، بلکہ اسے فنکار سے گونا ہمدردی ہوتی ہے۔ وہ اس کی تخلیقات کا تجزیہ کرتے ہوئے اس کے محاسن و معائب کی نشاندہی کرتا ہے۔ اس سے اس کا مقصد فنکار کی حوصلہ شکنی نہیں ہوتا بلکہ اس کی حوصلہ افزائی، رہنمائی اور اصلاح پیش نظر ہوتی ہے۔ عزیز طلباء، اب ہم لوگ تیسرا پوائنٹ تخلیقی تجربے کی باز افرینی کو ڈسکس کرتے ہیں۔ نقاد ایک لحاظ سے تخلیقی بھی ہوتا ہے۔ اس کی تنقید میں فنکار کے تخلیقی تجربے اور عمل کی صدائے بازگشت ہوتی ہے۔ جب وہ کسی فن پارے کو تنقیدی نقطہ نظر سے دیکھتا ہے تو وہ صرف فن پارے کے حسن و قباح کا احاطہ نہیں کرتا بلکہ اس میں یہ جذبہ کار فرما ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ قارئین بھی اس تخلیق سے بہرہ مند ہوں اور انہیں معلوم ہو جائے کہ مصنف نے اپنے فن پارے کو کن جذبات اور احساسات، حالات و واقعات کے تحت تخلیق و تشکیل کی صورت عطا کی ہے، کن الفاظ اور کن انداز سے قارئین کے سامنے پیش کیا ہے، اس کی تخلیق کا مقصد کیا ہے اور اسے اپنے مقصد میں کس حد تک کامیابی یا ناکامی ہوئی ہے۔ یہی احساس نقاد کو ایک گونا مسرت بہم پہنچاتا ہے اور وہ قارئین کو بھی اپنی مسرت میں شریک کرنے کی سعی کرتا ہے۔ آرلڈ کے مطابق قوت تخلیق سے بہرہ مندی کا احساس بڑا مسرت افزا اور صحت بخش ہوتا ہے، اور ایک کامیاب نقاد جو زندہ دل مسلح ہوتا ہے اس سے یقیناً محروم نہیں رہتا بلکہ وہ اپنے اس احساس مسرت میں دوسروں کو بھی شریک کر لیتا ہے۔ گویا نقاد فنکار کے خواب کی بھی تشریح و تعبیر بیان کرتا ہے اور کسی فن پارے کے تجربے سے حاصل شدہ تاثرات و تجربات سے صاحبان ذوق کو لطف اندوز ہونے کا موقع فراہم کرتا ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، اب ہم لوگ پوائنٹ نمبر 4 تخلیق فن کے لیے سازگار فضا پیدا کرنے کو ڈسکس کرتے ہیں۔ بقول آرلڈ، نقاد کا فرض یہ بھی ہے کہ وہ اعلیٰ و عرفہ افکار و خیالات حاصل کر کے ان کی ترویج و اشاعت کرے۔ اس عمل سے وہ معاشرے میں ایسے عنصر پیدا کرنے میں کامیاب ہو جائے گا جو تخلیقی ذہن کو جلا بخش کر تخلیق فن کا موجب بنیں گے اور اس طرح معاشرے کے لیے درس و ہدایت کا سامان فراہم کرے گا، جس سے معاشرے میں
اچھی صحت مند روایات قائم ہوں گی، اس طرح تنقید ادبی معاشرتی اصطلاح کا ایک مؤثر ذریعہ بن جائے گی اور نقاد کو ایک مصلح اور معلم اخلاق کا درجہ بھی حاصل ہو جائے گا، جو والٹ وٹمن کے نزدیک تنقید کی رفت اور نقاد کا اعلیٰ و ارفع نصب العین ہے۔ عزیز طلباء و طالبات، آج کے لیکچر میں صرف اتنا ہی ہے اور باقی جو 5 پوائنٹ رہتے ہیں وہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کروں گا۔ تب تک اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔